अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जु काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। आज जी जैसा आप देख रहे हैं फ्रेम में मेरे साथ डॉक्टर परवेज भाई हैं, जो कि आप सब जानते ही हैं कि सालों से यहाँ पर इस्लामाबाद में और लाहौर में और कई जगह पे जो है वो पढ़ा भी रहे हैं। फिजिक्स के टीचर भी हैं, इसके अलावा एनालिस्ट भी हैं और बहुत कुछ। और सबसे बढ़कर आप सब ने बहुत फरमाइश की थी, तो आज थैंक यू सो मच सर कि आपने ज्वाइन किया। सर सबसे पहले मैं यही बात करना चाहूंगी कि अरबी लैंग्वेज कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज, स्कूल, कॉलेज में होनी चाहिए, और ये इस्लामी तरीका तालीम क्या है, आप इसको कैसे देखते हैं? सिर्फ कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं, ये अब पहली जमात से पढ़ाई जाएगी। सेनेट का फैसला है इसी हफ्ते का, और उसके मुताबिक ये है कि शुरू दिन से बच्चा अरबी पढ़ने लगेगा। तो अब ये कल की बात है, मुझे एक मजहबी चैनल ने बुलाया था और यही सवाल किया था। अलिफ नाम मीम प्रोग्राम था उनका। तो मैंने कहा कि ये तो बहुत ही गलत है, आप लोग शायद खुश हों इससे, मगर जो वजूहात बताई गई हैं अरबी लाजिम लाजिम करार देने की, सही बिल्कुल मेरे दिमाग में इस ये तो बिल्कुल कोई इसका कोई तुक नहीं बनता। वो कहते हैं, सेनेट के जो हमारे अरकान हैं वो कहते हैं कि इससे अरब में मुलाजमतें आसानी से मिलेंगी, कि सऊदी अरब में, कुवैत, यूएई वगैरह वगैरह, इन इन जगहों पर अच्छी नौकरियां लेने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तानी अरबी सीखें। और अगर हमने बच्चों को पहली जमात से सिखाई तो ये फिर वहां जाकर और ज़र मुबादला कमा सकेंगे, फॉरेन एक्सचेंज ला सकेंगे वगैरह। तो मैंने ये सोचता रहा, मैंने बल्कि कहा उस चैनल पे कि जो लोग वहां बुलाए जाते हैं दुबई में, कतर में, इधर उधर, वो तो गोरे हैं, कुछ हिंदू हैं, कुछ ईसाई है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, लेकिन वो अरबी तो नहीं बोलते ना। उनको बुलाया गया है क्योंकि वो कोई ऐसा काम जानते हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, मैनेजर, जिसकी वहां जरूरत है, और इस सबब उनको वहां जॉब्स मिली हैं। अब उनमें से कोई अरबी नहीं जानता। और अगर आप दुबई जैसे शहर में जाएं या रियाज जैसे शहर में जाएं तो वहां अंग्रेजी चलती है। वहां जो अब नई यूनिवर्सिटियां लगी हैं वो अमेरिका की शाखें हैं, और उधर जो हमारे प्रोफेसर जाके पढ़ाते हैं पाकिस्तान से, वो अरबी नहीं पढ़ा, वो अरबी में नहीं पढ़ाते, वो इंग्लिश में पढ़ाते हैं। तो एक तरफ तो आप ये देखें कि जो अरब है वो खुद अरबी जबान से भाग रहे हैं, क्योंकि उसमें तो अब कोई नई मालूमात है नहीं। वो जो एक पुराने जमाने की थी बस वही है। हाँ ठीक है, एक जमाना था जब अरबी एक बहुत बड़ी मजबूत जबान थी, जिसमें हर किस्म के ख्याल का इजहार आसानी से हो सकता था, लेकिन अब तो नहीं है। अच्छा, अब वो एक दूसरी वजह पे आप गौर करें जो सेनेट के लोगों ने बयान की, कि जो बच्चा कुरान पढ़ेगा और जानेगा कि उसका मतलब क्या है, तो फिर वो राह रास्त पे आ जाएगा, वो अच्छा इंसान बन जाएगा, उसके इक़दार अच्छे हो जाएंगे, उसका अखलाक अच्छा हो जाएगा। इसमें दो खराबियां हैं। एक ये कि आप क्या ये उम्मीद करते हैं कि एक इतनी मुश्किल जबान बच्चा सीख सकता है? मैट्रिक का बच्चा जान सकता है कि एक कदीम जबान, अरबी जबान, जो देखिए जो पुरानी जबान है ना कुरान की, वो आजकल की जबान नहीं है। आजकल का अरब जो है वो जबान को समझता ही नहीं। अगर आप उससे जाके कुरान की अरबी में बोलेंगे तो वो कहेगा कि तुम कहाँ से आए हो। मिस्र की जबान और है, सऊदी अरब की जबान और है, अलजायर की और है। गो के कहने को तो ये सारे
عرب ملک ہیں لیکن یہ ایک دوسرے کی زبان نہیں جانتے. تو اب پاکستانی وہاں جا کر ان کے ساتھ قرآن کی زبان میں بولے گا تو وہ یا تو ہنسیں گے یا کہیں گے بھائی یہ پتہ نہیں کیا ہنسی بندہ ہے. ایک اتنی مشکل زبان سے آپ توقع کر سکتے ہیں کہ بچہ میٹرک کا بچہ جان سکے گا کہ اس کے قرآن کی کہ اس آیت میں کیا لکھا ہے, اصل مطلب کیا ہے. اب وہ زبان اتنی مشکل ہے کہ اس کے اوپر عالموں نے تو صدیوں تک بحث کی ہے. اس کے جتنے ترجمے ہیں کچھ ان میں سے آپس میں ملتے ہیں لیکن کچھ نہیں بھی ملتے ہیں. اگر ایک ہی مطلب سبھی نکال سکتے تو ایک ہی ترجمہ ہوتا, لیکن ایک ترجمہ قرآن کا نہیں ہے. اور وہ جو یہ سمجھے کہ ایک 10 سال کا بچہ جان سکے گا کہ اتنی مشکل زبان میں اتنی مشکل باتیں کی گئی ہیں, کیا اس کے دماغ میں کچھ تھوڑا سا پیچ ڈھیلا نہیں ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ this is ridiculous, this is nonsense. How can you expect a 10-year-old boy to know what is in that very very difficult language? اچھا مگر چلیے ایک اور بات, یہ جو سینٹ کے لوگوں نے کی کہ اگر کوئی قرآن پڑھ لے اسے سمجھ لے تو پھر وہ اچھا انسان بن جائے گا, اس کے اقدار ٹھیک ہو جائیں گے, وہ صحیح اور وہ ہمیشہ صحیح کام کرے گا. ارے بھائی اگر صرف عربی سے سارے معاملے حل ہو سکتے تو پھر عرب کی گلیوں میں انسان نہیں فرشتے ہوتے, کیونکہ ادھر بندہ جو ہے وہ عربی بولتا ہے. سو اٹ از کمپلیٹ نان سینس یہ جو زبردستی تھوپ رہے ہیں ہم پہ. دیکھیں انسان اس سے اچھا نہیں بنتا کہ وہ کون سی زبان بولتا ہے, وہ انسانیت سیکھ کر اچھا بنتا ہے. تو جو اچھے لوگ ہیں اچھے انسان ہیں ان کا کسی دین دھرم سے کوئی مطلب نہیں, کوئی تعلق نہیں ہوتا. ہو بھی سکتا نہیں بھی ہو سکتا. اب آپ دیکھیں کہ سویڈن, ناروے, ڈینمارک جیسے ملک ہیں جہاں کوئی دین نہیں ہے, ایتھیسٹ ہیں مگر ٹھیک ٹھاک لوگ ہیں, ٹیکس دیتے ہیں, اشارہ نہیں توڑتے ہیں, دوسروں کے حقوق نہیں غصب کرتے ہیں. تو یہ سب اس کا دین کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ تو یہ میں بہت مایوس ہوں اس سینٹ سے. اب آپ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کسی نے اختلاف بھی کیا. ہاں ایک سینیٹر تھا رضا ربانی, پی پی کا ہے, اس نے کہا کہ بھائی ہم کیوں عرب کی طرح بننے جا رہے ہیں, ان کا لباس بھی اپنایا ہوا, ان کی اب زبان بھی ہم اپنانا چاہ رہے ہیں. یہ ہمارا آئیڈینٹی کرائسس ہے, کچھ مسئلہ بنا ہوا. بالکل. سر مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کا نظام تعلیم جو ہے وہ ایران اور بھارت, بنگلہ دیش سب سے مار کھاتا ہے. بھارت جو ہے وہ اب جانے والا ہے, اپنے لوگ بھیج رہا ہے چاند پہ, اور وہ لوگ ٹریننگ بھی لے رہے ہیں رشیا سے. ہم سائنس اور ٹیکنالوجی میں کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیے بہت دفعہ میں آپ سے اس پر گفتگو کر چکا ہوں, میں نہیں دہرانا چاہتا ہوں. دل میرا بہت دکھتا ہے. اتنے جو میں نے ناکام کوششیں دیکھی ہیں پاکستان میں کہ کسی طرح سے یہاں سائنس کو کھڑا کیا جائے, کوئی یہاں سائنسی تعلیم ہو, تو یہ سب پہ پانی پھر جاتا ہے جب یہ عربی زبردستی اس پر مسلط کرتے ہیں, جب یہ رٹے کا نظام پھر اور مضبوط کرتے ہیں. تو بنیادی طور پر مسئلہ یہ ہے کہ سائنس کی تعلیم ایک خاص ذہن مانگتی ہے. وہ ذہن جو سوال کرے, جو ہر وقت پوچھتا رہے, وہ جو وجوہات کی تلاش میں لگا رہے. اور دوسری طرف ہمارا نظام تعلیم رٹے پر مبنی ہے, یاد کرو. تو ہم نے حافظ بنا دیے ہیں سائنس کے, ریاضی کے, مگر جب وہ میدان میں آتے ہیں تو وہ میدان انجینئرنگ کا ہو یا سائنسی تحقیق کا ہو تو ادھر پھر بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. تو اب باقی دنیا جو ہے وہ چاند پر چلی گئی ہے, کچھ مریخ پہ جا رہے ہیں. اب آج کل کی خبر ہے کہ یو اے ای یعنی
یعنی متحدہ عرب امارات کا ایک خلائی جہاز مریخ کے گرد اب گھومنے لگا ہے. خیر یہ ان کا بنایا ہوا نہیں تھا، یہ تو ہم مانتے ہیں، لیکن کم از کم ان کی سوچ تو وہاں تک جاتی ہے نا کہ ہمیں وہ کرنا ہے. اب یہ لوگ کیا چاہتے ہیں، ہمارے لوگ کیا چاہتے ہیں، یہ تو 7ویں صدی میں جانا چاہتے ہیں، پیچھے کی طرف جانا چاہتے ہیں اور ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں. تو بنائیں، پھر ریاست مدینہ کی سائنس ہی ان کو ملے گی. بالکل ٹھیک. لیکن سر کیوں کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا؟ دوسرا سر ایک چیز اور میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی، وہ یہ کہ ایک آرٹیکل آپ نے لکھا تھا، اس میں آپ نے کہا کہ واٹ عمران خان ہیز ڈن ایون ضیاء الحق could not do. کیا اس سے کیا مطلب آپ کا ہے؟ کیا آپ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ ضیاء الحق کی خواہش یہ تھی کہ ایک ایسی پود تیار ہو جو صبح و شام اور ہر مسئلے میں دین کی طرف دیکھے اور اور نماز روزہ اور تلاوت میں وہ پود لگی رہے. اب ایسے ہو رہا ہے. اب آپ دیکھ لیجیے، اتنا خوف پھیل گیا ہے اس ملک میں کہ جو دھرم کی بات ہوتی ہے، دین کی بات ہوتی ہے، سب ایک لائن پہ آ جاتے ہیں. تو صرف یہ جو عربی والا معاملہ تھا، صرف ایک سینیٹر نے اس کی مخالفت کرنے کی جسارت کی اور اس کو بھی پھر چپ کرایا گیا. تو اب یہ ملک جو ہے خادم حسین رضوی جیسوں کا بنتا جا رہا ہے. اور ضیاء الحق کی یہی خواہش تھی. اب عمران خان نے اس کو ایک اور نہج پہ پہنچایا ہے، اس کو ایک قدم آگے بڑھایا ہے. تو اب جس طرح کے نئے قانون بن رہے ہیں، یہ جو سنگل نیشنل کریکولم ہے، وہ اسی کی عکاسی کرتا کہ مدارس اور عام سکول کو ایک کر دیا جائے. اب تھوڑا سا مسئلہ اس وقت یہ پیدا ہو رہا ہے، یہ نہیں کہ سول سوسائٹی کی طرف سے کوئی مزاحمت ہے کہ یہاں پڑھے لکھے لوگ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس میں کچھ خدشات ہیں، ہمارے کچھ تحفظات ہیں. وہ نہیں ہو رہا. مدارس کے جو منتظمین ہیں، جو اس کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ نہیں چلیں گے، کیونکہ اس طرح سے ہمیں اپنی فنڈز کی، ہمیں اپنی آمدنی کی معلومات فراہم کرنی پڑے گی سرکار کو. اور کیا پتا پھر اگر سرکار کسی دن بدل جائے تو پھر ہم مشکل میں پھنس جائیں گے. لہٰذا صرف 300 مدارس نے اپنے آپ کو رجسٹر کیا ہے. اور یہ باوجود اس کے کہ عمران خان نے یہاں مدارس کے لیے خزانے کے منہ کھول دیے ہیں. تو بہت بڑے بڑے فنڈز ان کو دیے ہیں، بہت ان کی خاطر مدارت کی ہے، لیکن پھر بھی ان کو اس پہ قائل نہیں کر سکا کہ وہ اپنے آپ کو رجسٹر کر سکیں. یعنی کہ صرف اپنا نام لکھوائیں، بتائیں کہ ان کو فنڈز کہاں سے آ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے وہ تیار نہیں ہے. تو عمران خان کی پوری کوشش ہے کہ یہاں پر ریاست مدینہ بنایا جائے. اب ریاست مدینہ میں کیا مطلب ہے آج تک ہمیں پتہ نہیں چلا، کیونکہ کرپشن تو ویسے ہی ہے جیسا کہ پہلے تھی. کوئی نہیں کہتا یہاں پاکستان میں کہ آج کرپشن 3 سال پہلے کے مقابلے میں کچھ کم ہوئی ہے. کوئی کہتا ہے؟ کوئی، میں نے تو نہیں سنا. یا یہ کہ اس ملک کا وقار بلند ہوا، نہیں ہوا. کہ یہاں پر ملازمتیں زیادہ ملی ہیں، کہ لوگ زیادہ خوش ہیں، کہ ادھر مہنگائی میں کمی آئی ہے، کچھ نہیں. صرف یہ کہ اپنے آس پاس اپنے چیلے چماٹے جمع کیے ہیں. پہلے نواز شریف اپنے ارد گرد وہ کام کرتا تھا، اب یہ کرتا. تو مگر فرق یہ ہے کہ اب یہ ایسے لوگوں کو جمع کر رہا ہے جو اس نظریاتی طور پر اس کے زیادہ نزدیک ہیں، اور کیونکہ اس سے خود کچھ پڑھا لکھا تو ہے نہیں. ہاں آکسفورڈ تو گیا تھا، لیکن وہاں سے بلا گھماتا رہا. He didn't do any studying over there. اور بات بالکل واضح، جب وہ منہ کھولتا ہے تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ he has never opened a book. ایسی باتیں جو بندہ سن کر حیران رہ جاتا. مثال کے طور پر یہ مسلمان ہیں جنہوں نے سوشلزم پہنچائی ہے نارڈک کنٹریز کو.
उफ, तौबा। तो सर क्या कर रहे थे ये ऑक्सफोर्ड में, क्या पढ़ाई कर रहे थे? बिल्कुल जाहिल आदमी है ये। नहीं नहीं, पढ़ना शढ़ना कुछ भी नहीं था। बॉलिंग करनी थी, बैटिंग करनी थी, और फिर उधर की लड़कियों के पीछे दौड़ना था। तो बहुत अब मैं क्या बताऊं, ये तो सब कुछ उस वो खुद कहता है कि खुद क्या कहता है, उसकी इतनी वीडियोस हैं, इतना कुछ है जो वो मशहूर था एज प्ले बॉय ऑफ द वेस्ट। अब वो जो कहते हैं ना कि 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। तो अब बिल्कुल सही सर, खुद सब कुछ कर गुजरे और अब यहाँ पे चाह रहे हैं कि वतनी मदीना की रियासत बना दें, और क्या करें। सर आपकी एक स्टेटमेंट और थी जिसमें आपने कहा पाकिस्तान में, इन पाकिस्तान देयर इज अ एकेडमिक डिसऑनेस्टी। देखिए, ये यहाँ से वाजे है कि मैं दावे से कह सकता हूँ कि जो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होते हैं, मेरा इनका कुछ तजर्बा है पिछले साल से, उसमें बेइंतहा चीटिंग होती है। हर एक स्टूडेंट पाकिस्तान में, चलिए जो नहीं करते वो आटे में नमक के बराबर है, लेकिन बाकी सारे स्टूडेंट्स चीटिंग करते हैं। नमाजें पढ़ेंगे, रोजे रखेंगे, चीटिंग भी करेंगे, कोई उसमें कोई रोक नहीं है। तो ये ज़ियाउल हक की जनरेशन है ना, दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट, कि पूरी तरह से इनके अंदर धर्म घुसाया गया है, मगर ईमानदारी इन्होंने नहीं सीखी। तो चीटिंग को तो हमारे यहाँ कोई बुरा समझता ही नहीं है। अच्छा, अब एक बात तो ये है ना कि आप चीटिंग करें, लेकिन दूसरी बात ये कि आप कहेंगे मेरा हक बनता है चीटिंग करने का, दैट आई हैव अ राइट टू चीट, और फिर उस पर वो जाकर मुजाहरा करते, दे गो आउट and they actually protest and say we need to cheat. तो इतने इतनी जब बेशर्मी हो जाए, अब मैं इसको क्या कहूँ कि इससे पूरा तालीमी निज़ाम का शिराजा बिखर जाता है। अगर मुझे भी उतने ही नंबर मिलते हैं चीटिंग करके जितना कि पढ़ाकू को मिलते हैं, जो लगा रहता है सुबह से शाम किताबों में और अपने मजमून को समझता है, लेकिन ये जो लोग हैं जो जो चीटिंग करके ए ग्रेड हासिल करते हैं, अगर मुझे उसके बराबर सम किया जाए तो फिर मैं क्यों पढ़ूं। तो देखिए, अब मैं इस पर थोड़ी सी बात हो जाए कि ऑनलाइन चीटिंग और क्यों मैं इससे परेशान हूं। मैं वैसे ऑनलाइन टीचिंग को अच्छा समझता हूँ, इसमें बहुत पोटेंशियल है, क्योंकि एक अच्छा टीचर कई सौ स्टूडेंट्स को पढ़ा सकता है, हजारों को, और डिस्टेंस लर्निंग अगर वो लेक्चर्स रिकॉर्ड करे, बहुत लोग बहुत स्टूडेंट्स उसे सीख सकते हैं। लेकिन जहाँ तक इवैल्यूएशन की बात है, जहाँ तक ये जानना कि उस स्टूडेंट ने एक्चुअली किया क्या है, उसमें मैं एतबार नहीं करता स्टूडेंट पर। तो मेरा इसरार ये है कि आई विल हैव अ वाइवा विद दैट स्टूडेंट। उसको जब तक मैं फ़ोन पर या ऐसे स्काइप या जूम वगैरह पर न टेस्ट करूं, तो मैं उसको कोई ग्रेड नहीं दूंगा। और मैंने ये देखा कि असाइनमेंट्स में तो वो 100 आउट ऑफ 100 लेते थे, लेकिन जब रूबरू बात होती थी तो किसी तो उनमें से, हाँ चलो, दो तीन अच्छे स्टूडेंट्स थे, वो ठीक जवाब दे देते, दे न्यू व्हाट दे हैड डन इन द असाइनमेंट्स। लेकिन जो असाइनमेंट पे 100 में से 100 निकालते थे, वाइवा में उनका 5 आउट ऑफ 100, 10 आउट ऑफ 100, या कुछ का 0 आउट ऑफ 100। तो अगर इस हद तक बेईमानी है और फिर वो कायम है इस पे कि हम चीटिंग करेंगे और हम एहतजाज करेंगे, तो फिर तो मैं कहता हूं कि खुदारा आप पढ़ना लिखना छोड़ दें। प्लीज डोंट वेस्ट योर पेरेंट्स मनी, डोंट वेस्ट योर ओन मनी। चीटिंग से तुम्हारा, जाओ कहीं से कुछ डिग्री खरीद कर लाओ, इसकी भी तकलीफ क्यों करते। बिल्कुल ठीक, लेकिन सर कोई सुनता है कि इस पे कोई कुछ काम किया जा रहा है इस चीज को हाँ हाँ रोकने हाँ, के लिए? सुनते हैं। आप ना उम्मीद ना हो, क्योंकि हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं। देखिए, मुझे ये चीटिंग के बड़े
چیٹنگ کے ہونے کے بارے میں اسٹوڈنٹس ہی سے پتہ چلا. تو پورے پاکستان سے مجھے ای میلز آ رہی ہیں, وہ بتا رہے ہیں مجھے کہ کس کس طریقے سے چیٹنگ ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ آپ چوری چھپے کی ادھر کوئی کتاب رکھی ہوئی ہے, چلیے وہ, یا پھر کوئی فون چھپایا ہوا ہے تو آپ نے اس سوال کو گوگل میں ڈال دیا, گوگل سے جواب آ گیا, وہ آپ نے پھر لکھ دیا, وہ نہیں حل ہو سکا تو آنسر سروسز ہیں جو آپ خرید سکتے ہیں, خرید کر آپ پھر ہر سوال کا جواب نکال سکتے ہیں. پھر واٹس ایپ گروپ یہ بناتے ہیں, کیونکہ وہ آنسر سروسز مفت نہیں ہوتی ہے نا, اس کے لیے کچھ ڈالر خریدنے کچھ ڈالر خرچ کرنے پڑتے ہیں. تو دیکھیں اسٹوڈنٹس ہیں, دیانتدار اسٹوڈنٹس ہیں, وہ پریشان ہیں, لیکن ان پہ بہت زیادہ پریشر ہے, کیونکہ اگر کوئی ایک چیٹ کرتا ہے تو باقیوں پر بھی یہ زور پڑتا ہے, پریشر پڑتا ہے کہ وہ بھی کرے, نہیں تو اس کی گریڈ خراب ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک. سر ایک چیز اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ نے ایک بار کہا تھا جب آپ کے اسٹیٹمنٹس لے کے بیٹھی ہوں کہ مسٹر جناح ہیڈ نو آئیڈیا واٹ پاکستان وڈ بی اینڈ واٹ ہی واز کریٹنگ. تو آپ اس اسٹیٹمنٹ پہ آج بھی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب آپ کی سوچ بدل گئی ہے؟ دیکھیے میری سوچ کی بات نہیں ہے, اگر تو بات ان کے ذہن میں کوئی واضح ہوتی, اگر وہ بالکل ایک خاص پاکستان بنانا چاہتے تو کہیں پر انہوں نے منشور بھی لکھا ہوتا نا, وہ تیار کیا ہوتا. آخر وہ سیاست میں کتنے سال رہے, 30 سال رہے, تو وہ کوئی منصوبہ تیار کرتے, کوئی منشور تیار کرتے, کوئی کتاب لکھتے, کوئی مضمون لکھتے, کچھ تو کیا ہوتا نا. تقریریں تو خیر آپ کو پتہ ہے کہ ادھر ایسی ہو سکتی, ادھر ویسی ہو سکتی ہے, کبھی آپ یہ کہیں, کبھی آپ وہ کہیں, کبھی آپ یہ کہیں کہ پاکستان کو اسلامی ملک ہونا چاہیے, یہاں شریعت کا نفاذ ہونا چاہیے, دوسری طرف آپ یہ کہیں کہ ادھر کوئی مسلمان اور ہندو میں فرق ہی نہیں ہوگا, سب برابر ہوں گے ریاست کی نظروں میں. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے, وہ بھی کہہ سکتے, لیکن جب تک کوئی چیز لکھی ہوئی نہ ہو نا, you have to write, that's when it gets serious. تو ایسی کوئی چیز نہیں تھی. اور یہ کہنا کہ بہت جلدی فوت ہو گئے, ہاں پاکستان کو بہت نقصان پہنچا ان کے اتنے جلدی جانے سے, لیکن he didn't have a plan in mind. اور اگر ہے تو میں I will change my mind. بتائیے اگر کسی کے پاس ہے تو کیسے, کوئی ایسے دستاویزات ہیں, ڈاکیومنٹس ہیں, تو پھر میں ان کی بات مان لوں. سر 2021 کے پاکستان کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کو ہوپس لگ رہی, کیا چیلنجز آپ کو نظر آتے ہیں؟ 2021 کا اور 2020 کا اگر ہم مقابلہ کریں تو بہت زیادہ فرق نہیں ہوگا. بس یہ ہم امید کر سکتے ہیں کہ کووڈ جو ہے وہ ذرا تھم جائے گا. اس صورت میں 2020 سے 2021 کچھ بہتر ہوگا, یہ تو ہم امید کر سکتے ہیں. لیکن جہاں تک ہماری سمت ہے وہ تو اب میرا خیال طے ہے کہ جب تک عمران خان ہے تو وہ وہی کرتا رہے گا جو ہم دیکھتے آئے ہیں. لہٰذا میں اگر اگلے 3 4 5 سال تک دیکھوں تو شاید جو حالات ہیں وہ ویسے ہی رہیں گے. ادھر کوئی انقلاب نہیں آنے والا ہے, ادھر یکا یک کوئی نئی حکومت نہیں آنے والی. لیکن سر یہ مذہبی جنونیت کیوں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو, جو پہلے نہیں تھی لیکن ہاں ضیاء کے بعد ضرور بڑھی ہے, لیکن آج تو ضیاء سے بھی زیادہ بڑھی ہوئی ہے. مذہبی جنون بھڑکانا تب ضروری ہوتا ہے جب حالات بگڑتے ہیں. تو جب لوگوں کو گولی دینی ہوتی ہے نا, جب وہ اپنے حالات سے مطمئن نہیں ہوتے, جب انہیں کوئی تکلیف محسوس ہوتی ہے, تو پھر آپ ان کو یہ پڑیا کھلا دیتے ہیں. تو یہی ہوتا رہا ہے اور آئندہ بھی ہوتا رہے گا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ یہی بات انڈیا میں بھی ہے. مذہب جو ہے, دھرم ایسی چیز ہے کہ لوگ پھر اپنے اصلی حالات بھول جاتے ہیں اور پھر انہیں سکون ملتا ہے. تو
He'll keep सर doing एक what he did before. जी. सर एक न्यूज में आज देख रही थी, टीवी पर ही बल्कि आ रही थी कि यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिका में जो कोरोना वैक्सीन दी जा रही है, उसमें सबसे ज्यादा जिन लोगों ने मना किया कि हम नहीं लेंगे वो पाकिस्तानी है। इसका मुझे पता नहीं, लेकिन यहाँ तो लाइन लगी हुई है बहुत। चलिए, हम कह नहीं सकते कि यहाँ कितने लोग वैक्सीन नहीं लेना चाहते हैं। इस वक्त तो सिर्फ वो लोग दिखाई दे रहे हैं या उनकी खबर आ रही है जो वैक्सीन जल्द से जल्द लगवाना चाह रहे हैं, क्योंकि इससे उनकी जिंदगियां बच सकती हैं। तो मैं तो बहुत चाह रहा हूँ कि मुझे वैक्सीन लगे। मुझे यहाँ मौका ही नहीं मिलेगा, पता नहीं कब तक। लेकिन सर ये बहुत मगर ये कहा बात जा रहा है ना कि ये तरह तरह की बातें करते हैं, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ये हराम है, ये हलाल है, ये चीजें चेक करने में लगे वैक्सीन में। हाँ, देखिए, पोलियो के वैक्सीन की अगर हम बात करें तो उधर तो यहाँ पाकिस्तान में पोलियो वैक्सीनेटर्स, उनका तो वो कत्ले आम हुआ है। मेरा ख्याल है दर्जनों के हिसाब से वो मारे गए हैं, और इसीलिए कि उन पे शुबा किया जाता है कि इससे हमें पोलियो की वैक्सीन से, पोलियो के कतरे से हमारी क़ुव्वत अफ़ज़ाइश में कमी आएगी कि हम फिर मज़ीद बच्चे नहीं पैदा कर सकेंगे। और ये तालिबान का बनाया हुआ एक नॉनसेंस प्रोपेगेंडा था, इसमें कोई हकीकत नहीं। बहुत दुख की बात है। लेकिन देखें, ये पागल जुनूनी हर तरफ होते हैं। अब अमेरिका में एंटी वैक्सीनेटर्स एंड नो वैक्सीनर्स जो कहलाते हैं, उधर भी है, और वो दुनिया का सबसे साइंसी तौर पर तरक्की याफ्ता मुल्क है। मुझे नहीं पता कि इंडिया में कितने लोग हैं जो इस तरह की सोच रखते हैं। बस हम ये दुआ कर सकते, उम्मीद कर सकते हैं कि ऐसे लोगों की तादाद कम से कम होती जाएगी दुनिया के हर मुल्क में, और वो अपनी अक्ल से सोचने लगेंगे और वो सबूत मांगेंगे हर बात कबूल करने से पहले। सर लास्ट में मैं यही पूछना चाहूंगी कि इस्लामिक कंट्रीज जो है वो एजुकेशन में बहुत पीछे नजर आती हैं हमें। पैसा बहुत है, तेल की कमाई है, हज उम्रे की कमाई है, लेकिन एजुकेशन में बहुत पीछे क्यों है? ये इसलिए कि एक सोच उन पर हावी हो गई है, और ये आज की बात नहीं है, 800 साल पुरानी है। इस 800 साल में कोई नई चीज़ वो बना नहीं पाए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप देखें तो 400 साल का ऐसा वक्त था, एक ऐसी मुद्दत थी जिसमें मुसलमानों ने बहुत बड़े बड़े काम किए, और जो बहुत जिसके ऊपर आज उन्हें बहुत फ़ख्र है, और बजा तौर पर फ़ख्र है। लेकिन ये उस वक्त हो सका जब दिमाग खुले थे, जहन खुले थे, जहाँ तरह तरह के स्कॉलर्स एक जगह जमा होकर मिल बैठकर काम कर सकते थे। उधर यहूदी भी थे, उधर ईसाई भी थे, और हिंदू मत से भी वहाँ इस्तेफादा किया गया था उस ज़माने में। तो जब दिमाग खुला होगा तो नई सोच जन्म लेगी, तो साइंसी तरक्की हो सकेगी, तो फिर इल्म की शमें जल सकेंगी। और जब दिमाग बंद होता है तो बस फिर जैसे आप एक चिराग को फूंक कर बंद कर देते हैं, वैसे हो जाता है। सर पाकिस्तान में, लास्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान में दूसरे जो रिलीजन है उनसे काफी ज्यादा नफरत सिखाई जा रही है आजकल, छोटे बच्चों को स्पेशली। इस चीज को आप किस तरह देखते हैं कि हिंदुओं से नफरत, क्रिश्चियन से नफरत, सिर्फ इस्लाम को बढ़ा चढ़ा के बताना? हाँ, आज की बात नहीं है, काफ़ी अरसे से है। अफसोस के ये चीज़ अब सरहद पार भी दिखाई दे रही है। लेकिन गलत बात है ना। हाँ, इधर गलत हो या उधर गलत हो, गलत गलत ही होता है। तो जब कोई ये समझने लगे कि मैं ही हक पे हूँ और दूसरा जो है वो गलती पे है, और फिर कोई अक्ल, कोई
खिरत की बात जब हो तो उसको धुतकार दे, फिर ऐसे हो जाता है। अब देखिए, ना आपने ना मैंने ये तय किया था कि हमारे माँ बाप कौन होंगे, कि हम बॉर्डर के इस तरफ पैदा हों या उस तरफ पैदा हों, कि हम हिंदू हों कि मुस्लिम हों कि ईसाई हों कि पारसी हों कि कुछ हो। तो ये सब एक इत्तेफाक है। इस बात को अगर हम कबूल कर लें तो ये आपस की सारी नफरतें दूर हो सकती हैं। बिल्कुल जी, थैंक यू सो मच सर कि आपने ज्वाइन किया, एंड आई होप कि दोबारा जल्दी आपसे फिर बात कर सकेंगे, क्योंकि बहुत दिन तक फिर आप ज्वाइन नहीं कर पाते, बिजी होते हैं बहुत, बट आई होप कि हम जल्दी ही फिर मिलेंगे। थैंक ओके। यू।